प्राइवेट तालीमी इदारा हो, जनाब जुबैर साहब। और टीचर्स जो होते हैं ज़्यादातर शराफत का पैकर है, बड़ी सख्त मेहनत से करना गुजरना पड़ता है। ये शरीफ और नफ्स आदमी है। घटिया का लफ्ज़ भी छोटा है। आप बाबर आलम साहब ऐसे ही होते हैं, सहमे हुए डरे हुए टीचर्स के बारे में, प्रोफेसर्स के बारे में, जिनको वहाँ से बेदर्दी से निकाला गया। हर शाख पे कालिया मुंशी है। लोगों को किस पुल सरात से गुजार रहे हैं। घटिया भी इनके लिए बहुत अच्छा लफ्ज होगा। तो अब एक और हस्ती हैं जी, और शजर भी शजरे सायादार। इन्होंने उनकी शाख क्या, उनको तने समेत उठा के वो काटा और वो फेंक दिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको प्राइवेट तालीमी इदारे के हवाले से बता रहा हूँ कुछ दिनों से, और उसमें ये कहानी पहले भी मैं बता चुका हूँ कि ये क्या सूरत हाल है। आज मैं आपको जो है कुछ असातिज़ाए कराम के बारे में, टीचर्स के बारे में, प्रोफेसर्स के बारे में बताना चाह रहा हूँ, जिनको वहाँ से बेदर्दी से निकाला गया और उनके चूल्हे ठंडे कर दिए गए, उनके घरों को बर्बाद कर दिया गया। और क्यों ऐसा किया गया, इसकी क्या वजूहात हैं, और आपको पता ही है कि इसके पीछे हर शाख पे कालिया मुंशी है। अंजाम कालजिस्ता क्या होगा। अभी पिछली वीडियो में मैंने ये आपके सामने ये टाइटल भी रखा था। तो क्योंकि हर शाख पे कालिया मुंशी बैठा हुआ है, इसलिए प्रोफेसर साहिबान जो है, टीचर्स बेचारे जो है, वो उसका शिकार होते जा रहे हैं। और वो जो शिकार हो रहे हैं, उनको बेचारों की अब क्या मतलब, मैं क्या कहूँ क्या ना कहूँ, आज मैं उनके बारे में आपको कुछ बताना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले जो है जिक्र मैं करूँगा जनाब जुबैर साहब। जुबैर साहब जो हैं वो इस्लामियात के प्रोफेसर हैं। बड़े अरसे से इस इदारे से मुंसलिक थे, और तकरीबन कोई 12-13 साल तो उन्हें हो गए होंगे और इदारे की खिदमत करते करते, मेहनत करते। साहब ज़रा टीचर्स जो होते हैं वो ऐसे तो नहीं होते, प्राइवेट तालीमी इदारा हो तो वहाँ बड़ी सख्त मेहनत से करना गुजरना पड़ता है। और वो भी गुजरे, उन्होंने काम किया, और 12-13 साल बाद जो है अचानक बेदर्दी से जो है काली और मुंशी का शिकार हो गए। बड़े ही मासूम किस्म के टीचर हैं। उनसे अगर आप मिलें तो बेचारे कम गो हैं, इंतहाई मासूमियत उनके अंदर जो है वो नज़र आती है। शरीफ और नफ्स आदमी है, बल्कि मैं तो उन्हें दरवेश सिर्फ इंसान समझता हूँ। तो ऐसे दरवेश सिर्फ इंसान को जो है वो गैज़ व गज़ब का शिकार हो गया। और इस काली और मुंशी का क्या जिक्र, मुझे दुख है इस बात का कि इस कदर मासूम लोग जो बेचारे निकलने के बाद भी जो है वो अपनी आवाज़ नहीं उठा सकते, ना वो किसी से बात कर सकते, हालांकि निकल गए, लेकिन फिर भी वो बेचारे इतने मासूम लोग हैं, इतने सहमे हुए लोग हैं, इतने डरे हुए लोग हैं। इनको जो है, इन दरवेशों को जो है इस कदर जो है बुरी हालत से गुजारा गया, उनके घरों को नहीं देखा गया। मतलब वो उनकी जो सर्विस है, खिदमत है, उसको मतलब एक लम्हे में जो है उठा के बाहर फेंका है। ये कैसे घटिया किस्म के लोग हैं। मैं अब घटिया का लफ्ज भी छोटा है। फिर एक और हमारे दोस्त हैं जनाब बाबर आलम साहब, इंतहाई शरीफ और नफ्स आदमी, मैं कहता हूँ शराफत का पैकर है और मासूम किस्म के आदमी हैं। आप उनसे बात करें, इंतहाई मतलब जब तक वो काम भी करते रहे बेचारे सहमे रहे, डरे रहे। सुबह सवेरे आना, शाम को जाना, जो खिदमात हैं वो भी बहुत सर अंजाम दी। एग्जामिनेशन सिस्टम को संभाले रखा, इतना अरसा काम किया, बड़ी सख्त मेहनत की, और हमेशा जो है वो अपने काम में जुटे रहने वाले इंसान हैं। लेकिन उनको भी जो है वो बेदर्दी से इस तरह से निकाला गया। वो भी दरवेश सिर्फ इंसान है, बिल्कुल मतलब जुबैर साहब हो गए, और फिर उधर से बाबर आलम साहब। और टीचर्स जो होते हैं ज्यादातर ऐसे ही होते हैं, बहुत कम लोग होते हैं जो इस कदर तेज तर्रार हों, और वो बेचारे बोल भी नहीं सकते, सहमे हुए डरे हुए काम करते रहे। उन्होंने भी तकरीबन 20 साल का अरसा गुजारा। अब 20 साल बाद आप अचानक जो है उनको किसी को निकाल बाहर कर, एक शरीफ आदमी को बेचारे, आपको तो टीचर जो होता है वो टीचिंग करने के बाद जो है इस काबिल नहीं रहता कि कोई दूसरा काम भी कर सके, और अगर दूसरा काम करना भी होता तो उस वक्त करते जब इस इदारे को ज्वाइन किया था, तो उस वक्त एनर्जी भी होती है। तो कहने का मतलब ये है कि आपने मतलब लोगों को किस पुल सरात से गुजार रहे हैं। कालिया और मुंशी को मैं क्या कहूँ, मैं स्पीचलेस हूँ, मेरे पास अब वो अल्फाज नहीं आ रहे कि मैं इनको किस तरह से, इनको इस घटिया किस्म के लोगों के लिए मैं क्या लफ्ज इस्तेमाल करूँ। घटिया का लफ्ज तो बिल्कुल मुझे जे भी इनके लिए नहीं देता कि मैं इनके लिए, घटिया भी इनके लिए बहुत अच्छा लफ्ज होगा। तो
کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بابر عالم صاحب انتہائی شریف النفس آدمی، ہمیشہ اپنے کام کا بہت خیال رکھنے والے، گندی کلاسوں میں الجھنے والے، میرے پاس الفاظ نہیں۔ اب ایک اور ہستی ہیں جی، ان کا بھی میں ذکر کر دیتا ہوں، وہ تو ان سے بھی زیادہ عرصہ گزارنے والے ہیں، کوئی 25-26 سال گزارے۔ میں اس ہستی کا نام کیا لوں جس نے 25-26 سال گزارے ہوں اور ان کو بھی اچانک بے دردی سے نکال دیا گیا۔ ہاں، میں یہ ضرور کہوں گا کہ وہ شجر تھے، اور شجر بھی شجر سایہ دار، اور شجر سایہ دار بھی ایسے کہ جو چھاؤں دے رہے تھے، اتنا عرصہ انہوں نے چھاؤں دی، لیکن انہوں نے ان کی شاخ کیا، ان کو تنے سمیت اٹھا کے وہ کاٹا اور وہ پھینک دیا۔ ایسے شجر کے ساتھ بھی یہ سلوک کیا۔ میں اسپیچ لیس ہوں، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں کالیا اور منشی کو کیا کہوں، کیا نہ کہوں۔ بہت کچھ کہہ رہا ہوں، لیکن یہ ایسے ڈھیپ لوگ ہیں، ان کو شرم ہی نہیں آتی۔ ان کو چاہیے تھا کہ یہ خود ہی دوڑ جاتے۔ جو کچھ ان کے بارے میں اب ہم لوگوں کو کہنا پڑ رہا ہے، اگر کوئی تھوڑا سا بھی کسی کے اندر کوئی تھوڑی سی غیرت ہو، کوئی عقل ہو، کوئی شرم ہو، یہ ڈوب کے مر جائیں اور نکل جائیں یہاں سے، بھاگ جائیں کہ یہ کیا مطلب لوگوں کے ساتھ، لوگوں کی زندگیوں سے کے ساتھ کھیل رہے ہیں، لوگوں کے چولہے ٹھنڈے کر رہے ہیں، لوگوں کے گھروں کو برباد کر رہے ہیں۔ یہ کیسے لوگ ہیں؟ یہ ٹیچر تو نہیں ہو سکتا۔ اگر ٹیچر کمیونٹی کو اگر آپ دیکھیں، کوئی ایک ٹیچر جو ہے وہ دوسرے ٹیچر کے ساتھ ایسے کیسے کر سکتا ہے؟ میں ان کو ٹیچر نہیں مانتا۔ اگر یہ ٹیچر تھوڑے سے بھی، ذرا سے بھی ٹیچر ہوتے تو یہ ایک لمحے کے لیے رک کر ضرور سوچتے کہ یہ ٹیچرز ہے، اور ٹیچرز کا رتبہ بڑا بلند ہونا چاہیے، جو کہ یہاں نہیں ہے۔ ہمارے ملک میں ٹیچر کو جو ہے وہ عزت و مقام نہیں ملا جس کے کہ وہ حقدار ہیں۔ یہ میں نے 2-3 لوگوں کا تو ذکر آپ کے سامنے کیا، میں خود بھی اس کا، مجھے بھی کوئی تقریباً کوئی 15-16 سال مجھے بھی ہو گئے تھے، تو میرے ساتھ بھی کالیا جی نے پنگا لے دیا۔ اور کالیا جی، آپ کو پتا ہے، میں نے پہلے ہی ذکر کیا ہے کہ وہ دل میں رکھنے والا آدمی ہے اور دل میں بات رکھ لیتا ہے۔ میرے ساتھ بھی جو ہے اس نے پہلے میرے خلاف سازش کی۔ میری یہ عادت رہی کہ میں کسی کی خوشامد نہیں کر سکتا، چاپلوسی نہیں کر سکتا۔ یہ میرے اندر کوئی سمجھ لے کہ ڈی این اے فالٹ ہے، آپ اسے ڈی این اے فالٹ سمجھ لیں۔ میرا کچھ خاندان ایسا ہے کہ ہمارے خاندان میں کبھی کسی نے کسی کی چاپلوسی نہیں کی، تو مجھے وہ خاندانی طور پر ایک وراثت میں وہ ڈی این اے ملا ہوا ہے، جینز ملے ہوئے ہیں، تو اب وہ مجھ سے ہوتا نہیں۔ میں خوشامد نہیں کر سکتا، چاپلوسی نہیں کر سکتا، اور میں سیدھی بات جا کے منہ پہ کرتا ہوں۔ تو ہوا یہ کہ کالیے نے میری ایک کلاس کسی اور کو دے دی، درمیان میں آ گیا گیپ، شام کی کلاس تھی، تو گیپ جو ہے تو 1.5-2 گھنٹے کا ہو گیا۔ تو میں نے جو ہے پہلے اس کے جو ملازم تھا اس سے بات کی، وہ جو ایڈوائزرز وغیرہ ہوتے ہیں، تو میں نے ان سے کہا یار یہ اب اتنا ڈیوریشن بڑھ گیا ہے، تو آپ جو ہے اس کو، چلے کلاس دے دی، آپ اس کا کوئی ڈیوریشن کم کر لیں، لیکچر کو آگے پیچھے کر لیں۔ تو اس نے نہیں سنی، ایک دفعہ کہا، 2 دفعہ کہا، 3 دفعہ کہا، 4 دفعہ کہا، نہیں سنی۔ پھر اس کے بعد میں کالیا کے پاس گیا، کالیا سے میں نے کہا کہ جناب والا، یہ آپ جو ہے اس کا جو ہے وہ ڈیوریشن جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، مجھے یہاں بیٹھنا پڑتا ہے، تو آپ جو ہے اس کو کم کر دیں، کلاس میری تھوڑی پیچھے لے کے آئے۔ تو ریکویسٹ کی، 1 دفعہ کی، 2 دفعہ کی، نہیں سنی۔ آخر مجھے، صاحب ظاہر انسان ہوں، انسان کو اچھا نہیں لگتا، کئی چیزیں اچھی نہیں لگتی، تو مجھے اچھی نہیں لگا، تو میں نے جا کے اسے کالیا سے کہہ دیا، میں نے کہا کرو یار، یہ ٹائم ٹیبل تو کرو۔ یہ باتیں اس نے دل میں رکھ لی کہ یہ دیکھیں نہیں، بجائے میری چاپلوسی کرنے کے، بجائے میرے تلوے چاٹنے کے جو دوسرے چاٹ رہے ہیں، جو چاپلوسیاں کر رہے ہیں، اس نے جناب وہ دل میں رکھ لی بات، اور اس کے بعد یہ میرا مخالف ہو گیا۔ اور پھر ایک دفعہ میں نے اسے ایک میٹنگ میں جو ہے کہہ دیا، میں کہا جناب آپ کے پاس تو پھر بھی چکر ہمارا لگ جاتا ہے، پہلے جو ہمارے سربراہان تھے ان کے پاس میں جاتا ہی نہیں تھا۔ تو اس کو بھی برا بنا گیا، اچھا، تو کہتا ہے کہ اچھا، تو میں پھر خوش قسمت